अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर मुबशर। आज हम जल्द की एक और बीमारी को डिस्कस करेंगे। वो है सिबोरिया। और जब वो पुरानी हो जाती है, जो उस पर सोजिश बन जाती है, तो उसको सेबोरिक डर्माटाइटिस कहते हैं। उसको बाद में डिस्कस करेंगे। सेबोरिया बेसिकली जो अक्सर आम जब बच्चे यंग एज में पहुंचती हैं पुबर्टी पे, उनको ये मसला ज़्यादा होता है। और ये आम तौर पे खुश्की होती है सर के अंदर, चेहरे के ऊपर, नाक की साइडों पे, कान के पीछे और छाती में दोनों चेस्ट के दरमियान वाले हिस्से में खुश्की सफेद बन जाता है। और बहुत कम बंदों को ये होता है कि बगलों और छाती के नीचे और लेग्स के दरमियान, जो चड्डे जिसे हम कहते हैं, वहाँ पर प्रॉब्लम होता है। उसको बाद में अलग से डिस्कस करेंगे। अब वजह क्या बनती है इसकी? इसकी वजह यह है कि हमारे सेबेशियस ग्लैंड होते हैं जिस्म पे, जो एक मवाद सिक्रीट करते हैं ऑयली, उसका नाम, उसे हम कहते हैं सीबम। सीबम का बेसिकली फंक्शन ये है कि ये अल्लाह ताला ने इसलिए ये पैदा किया है ताकि हमारी स्किन को सॉफ्ट रखे और इससे ड्राइनेस ना पैदा हो सके। ये हमारी स्किन को, जिल्द को हेल्दी रखने के लिए है। लेकिन इसकी एक ख़ास नॉर्मल मिकदार अगर प्रोड्यूस होगी तो वो एक्सेप्टेबल होगी, वो फ़ायदा देगी। लेकिन अगर इसके ग्लैंड अगर ओवर एक्टिव हो जाते हैं और सीबम को ज़्यादा प्रोड्यूस करते हैं, तो उससे स्किन पे एक ग्रीजीनेस या तेल सा इकट्ठा महसूस होता है हुआ हुआ, और जल्द अच्छी नहीं लगती। उसे हम सबोरिया कहते हैं। और यही सीबम ग्लैंड एक्टिव हो जाती हैं बालों के अंदर, सर के बालों में। वहाँ पे खुश्की पैदा हो जाती है। और ये आम तौर पे इसकी काज अभी तक नहीं मालूम हो सकी, लेकिन ये देखा गया है चंद एक फैमिलीज़ हैं उनके अंदर ये फैमिली के तौर पे प्रॉब्लम होता है। और आम तौर पे जब लड़के लड़कियां पुबर्टी पे पहुंचते हैं, उस वक्त उनको प्रॉब्लम होता है। और लड़कों को ये मसला ज़्यादा होता है लड़कियों की निस्बत, क्योंकि पुबर्टी के वक्त जो हमारे सेबेशियस ग्लैंड्स हैं वो 500 टाइम मोर एक्टिव हो जाती हैं। और एज के साथ साथ इसकी प्रोडक्शन कम हो जाती है। और आम तौर पे ये देखा गया है कि कई एक बंदों को सिर्फ टीन एज में ये प्रॉब्लम होता है, और जो ही टीन एज उनकी गुजरती है, आफ्टर 2022 के बाद ये मसला ज़्यादातर बंदों में ख़त्म हो जाता है। लेकिन चंद एक में मैंने ज़ाती तौर पर अपनी प्रैक्टिस में देखा है कि काफ़ी लेट एज तक ये चलता रहता है। सर और जिस्म पे जो खुश्की, उसकी अलामात क्या होंगी? अलामात बेसिकली यही हैं कि चेहरा आपको शाइनी, चमकता हुआ महसूस होगा, ग्रीजी, ऑयली सा होगा। और इसका प्रॉब्लम ये है कि आप चेहरे के ऊपर जो मेकअप करना चाहते हैं उनको मुश्किल है। मेकअप कोई भी चीज़ लगाते हैं तो थोड़ी देर बाद उतर जाती है। मेकअप है वो नहीं ठहर सकता। और वैसे भी चेहरा सुर्ख सा महसूस होता है और चिकनाहट सी रहती है, जो अक्सर तंगी का बायस बनती है। और ऐसे ही देखा है जिनको सबोरिया का प्रॉब्लम होता है, खुश्की का, उनके चेहरे पे दाने ज़्यादा निकलते हैं आम लोगों की निस्बत। लेकिन ये भी है कि जिनको सबोरिया होता है वो किसी ख़ास कोई और बीमारी उनको आमतौर पे नहीं होती। बहुत कम लोगों में है कि पहले अगर एज के साथ पार्किंसन है या पॉलीसिस्टिक वेरिएंट डिजीज़ है या कोई और प्रॉब्लम है, उनको बाद में सेबोरिक डर्मेटाइटिस हो जाता है। वो एक अलग से स्टोरी है। आमतौर पर ये हर एक को प्रॉब्लम नहीं होता। अब आती है ये स्किन, आपकी पिक्चर दिखा रहा हूँ। पिक्चर में देखें, ये बालों में खुश्की है, ये छोटे छोटे स्केल बने हुए हैं, ऐसे ये बालों में हैं। और ये आप देखेंगे स्केल आपको भौहों के ऊपर वहाँ पे नज़र आएगी, दोनों आँखों के दरमियान नाक के ऊपर वाली जगह होता है। ऐसे ही ये जो पलकें हैं, ऐसे ही पलकों के ऊपर भी कई एक को प्रॉब्लम होती है कि वहाँ पे हल्की सी सिकरी सी जमी महसूस होती है। ये सारा सेबोरिया ही है। ऐसे ये देखेंगे कि नाक की साइड पे ये बिल्कुल ये हल्की सी रेडनेस है। ये ये रेडनेस नाक के साइड से नीचे तक ये थोड़ी ज़्यादा फैला हुआ है। ऐसे ही चेस्ट के ऊपर, लेकिन ज़्यादातर ये देखा गया ये इस पिक्चर में कि दो चेस्ट के दरमियान वाले हिस्से में
خشکی سی وائٹ وائٹ جم جاتا ہے، جن کو سر میں خشکی ہوتی ہے ان کو. ایسے یہ ناک کی سائڈ پہ دیکھیں گے، ایسے یہ کان کے اوپر بھی، اور کان کے پچھلی سائڈ پہ اور کناروں پہ ہلکی ہلکی خشکی سی جمی ہوئی محسوس ہوتی ہے، اور وہاں پہ ایریا ہلکا سرخ ہوتا ہے، اگر بعض ایک میں وہاں زخم بھی بن جاتے ہیں. اب اس کا ہم آپ کو بتاتے ہیں اس کو ٹھیک کیسے کرنا ہے، اس کا علاج کیسے ہے. اس کا بہتر یہ ہے کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے نماز پڑھیں، کیونکہ دن میں بار بار چہرہ دھونا ہی اس کا علاج ہے. دن میں 2-3 دفعہ چہرہ واش کریں، نماز پڑھیں گے 5 وقت، چہرہ صاف ہوگا تو یہ مسئلہ ختم ہو جائے گا. صابن سے دھو لیں کم از کم 2 دفعہ چہرے کو، اور اس کے علاوہ بغیر صابن کے کلینزر موجود ہیں، وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. پھر ایپل سیڈر ونیگر استعمال کریں گے 1 چمچ 1 گلاس پانی میں ڈال کے، یہ اندر سے پرابلم سالو کرے گا. اس کے علاوہ السی کا آئل ہے، وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، چھوٹا چائے کا چمچ کھانے کے طور پہ، یا چھوٹا چائے کا چمچ السی اس کو ویسے بھی کھا سکتے ہیں، چبا کے کھانی ہے. اس کو ویسے نگلیں گے تو وہ ڈائجسٹ نہیں ہوگی پراپر. اصل میں میڈیکل میں اس کا علاج ہے، کیونکہ اس میں میڈیکل کریمز اور شیمپو استعمال ہوتے ہیں. بیسٹ یہ ہے کہ جن کو بھی خشکی ہے وہ ان کو ہفتے میں 2 دفعہ شیمپو کرنا چاہیے. گرمیوں میں زیادہ، کیونکہ اس میں زیادہ چکناہٹ پیدا ہوتی ہے، یا جن کو جس وقت زیادہ پرابلم ہو وہ 2 سے 3 دفعہ بھی کر سکتے ہیں شیمپو. شیمپو کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ 2 سے 3 منٹ تک جھاگ بنا کے رکھیں سر کے اندر اچھی طرح، اور یہی جھاگ، سر کی جھاگ جو ہے، اسی کو جھاگ کو آنکھوں کے اوپر بھویں جو ہیں وہاں پہ لگائیں، اور آنکھیں اچھی طرح بند کر کے بھووں کے پلکوں کے اوپر بھی، اور ناک کی سائڈ پہ، کان کے پیچھے، ہر جگہ اس شیمپو کو اچھی طرح لگائیں. اس کے بعد واش کر لیں. واش کرنے کے بعد اس کے لیے جو شیمپو ہیں وہ زنک پیرتھیون، سیلینیم سلفائڈ یا کیٹوکونازول، یہ اینٹی فنگل مل جاتے ہیں مارکیٹ میں ایزیلی سے، وہ استعمال کر سکتے ہیں. اس کے استعمال کے بعد جن کو پھر بھی پرابلم رہے، اگر ایسے آپ شیمپو کریں گے ہفتے میں 2-3 دفعہ، تو انشاءاللہ وہ ساتھ چہرہ دھوئیں گے پرابلم ختم ہو جائے گا. پھر بھی جس کو خشکی کا پرابلم محسوس ہو، تو انہیں چاہیے، جیسے ناک کی سائڈ پہ، کان کے اوپر، انہیں چاہیے تھے کہ اینٹی فنگل کریمز بھی ہوتی ہیں، جیسے کلوٹریمازول، کیٹوکونازول، ٹریبینافین، یہ کریمز بھی آپ تھوڑی مقدار میں ناک کی سائڈ پہ لگا سکتے ہیں. اور کسی ایک کو یہ ہوتا ہے کہ اس پرابلم کے ساتھ ساتھ ایریے پہ خارش یا زیادہ سرخی ہوتی ہے. اگر خارش یا زیادہ سرخی ہو تو وہاں پہ ہائیڈرو کارٹیسون کریم 1%، یہ ایزیلی مل جاتی ہے اوور دا کاؤنٹر، یہاں ہر جگہ تقریباً اویلیبل ہے، ایون امریکہ وغیرہ میں ڈالر سٹور پہ مل جاتی ہے آپ کو. اس کو آپ لگائیں گے ناک کی سائڈ پہ یا کان کے جہاں بھی ایریا ریڈ ہے یا خارش ہو رہی ہے، وہاں پہ آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. اس میں یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر بی کمپلیکس وائٹامن کا ساتھ استعمال کیا جائے تو پرابلم جلدی سالو ہو جاتا ہے، اور ساتھ وائٹامن ڈی بھی لینا چاہیے اس کے ساتھ. اس سے اگر اس میتھڈ پہ آپ چلیں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کا پرابلم سالو رہے گا. دیٹس آل فار ٹوڈے. تھینکس فار واچنگ. سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.